أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحرام على قرية وحرام على قرية أهلكناها أهلكناها أنهم لا يرجعون أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب من كل حدب ينسلون من كل حدب ينسلون واقترب الوعد واقترب الوعد واقترب الوعد الحق واقترب الوعد الحق فإذا هي فإذا هي شاخصة شاخصة أبصار الذين كفروا أبصار الذين كفروا يا ويلنا يا ويلنا قد كنا قد كنا في غفلة من هذا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين بل كنا ظالمين وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. ये उस्ताद अब्दुल्ला सुनाएंगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. जज़ाकुमुल्लाह। इस पे मखारिज ज़रा तवज्जो से। वहरामुन, और आ को मोटा भी करना है और लंबा भी करना है। खड़ी ज़बर है, कितना लंबा करना है? 1 सेकंड की मद हो जाए। वहरामुन, मुन पे लंबा नहीं करना। अला क़रयतिन, क़ाफ रा दोनों मोटे करने हैं और नून तनवीन के बाद तिन यहाँ इजहार करना है, लंबा नहीं करना, क्योंकि आगे हमजा हरूफ हल्की में से। अहलकनाहा,
दोनों हा हदई हैं, सीने से निकलने वाली हैं। इन दोनों हा को जैसे हम ठंडा सांस लेते हैं, वजूद को ढीला छोड़ के अदा करना है। भाई इकबाल सब कैसे? अहलकनाहा, हाँ, तो हा को लंबा करेंगे चूंकि मद्द मुनफसल है। अन्नहुम, नून मुशद्दत है, गुन्ना करेंगे। ला यरजिऊन, रा को मोटा। हत्ता लंबा करेंगे, मद्द मुनफसल है। जी, इदा फुतिहत, हा को वाजे करते हुए। यजूज, हमजा साकिन है, झटका दे के पढ़ेंगे। और ये मैंने आपको कानून बता दिया, बाज दफा अलिफ भी हमजा बन जाता है जब इसके ऊपर जबर जेर पेश उल्टा पेश खड़ी जबर खड़ी जेर या साकिन जज़म आ जाए तो हमजा बन जाता है। एक हमजे की अपनी असली शक्ल है, वो मैं बता दूंगा, लेकिन यहाँ जो या, तो ये जो है या, ये हमजा बन रहा है चूंकि अलिफ के ऊपर जज़म आ गया है, तो लिहाजा ये हमजा साकिन है। इसको झटके के साथ जहां कहीं भी हमजा, चाहे असली शक्ल में या नकली शक्ल में, उसके ऊपर जब जज़म होगी तो झटके के साथ पढ़ा जाएगा। वमजूज, यहाँ भी झटका देना है। वहुम, इदगाम माल गुन्ना, इदगाम मिथलैन भी इसको कहते हैं। मीम का मीम में इदगाम हुआ है, यानी दोनों एक ही जिन्स के हरूफ हैं। मिन कुल्ले, नून साकिन के बाद काफ है तो यहाँ इख्फा होगा। कुल्ली, कुल्ली लंबा नहीं करना। हदबी, हदबी, यानी गुन्ना करके पढ़ेंगे। या मुशद्दत है, यन सेलून, यन नून साकिन है, इसको इख्फा करके पढ़ेंगे। वक़तरबल, वक़तरबल, काफ और रा को मोटा, और काफ पे क्या करना है? कलकला भी करना है। वक़तरबल वअदु, वअदु, वअदु नहीं है, वअदु पढ़ेंगे तो हमजा हो जाएगा, तो माना भी और हो जाएगा। अल हक़, वअदल हक़, काफ को मोटा। फ़इदा, फ़इदा, दाल का मखरज वाज़े करके। हिया, हिया, फ़इदा हिया, हिया, वजूद को ढीला छोड़ते हुए। शाखिसतुन, शाखिसतुन, खा साद मोटे, तुन यहाँ इजहार करना है। अबसारुल्लज़ीन, अबसारुल्लज़ीन, साद रा को मोटा, और साद के ऊपर जो है खड़ी ज़बर भी है, इसको थोड़ा सा लंबा करना है। अल्लज़ीन कफरू, कफरू रा मोटा है और इसको हरूफ मद्दा है, थोड़ा सा लंबा करना है। या वैलना, या वैलना, वाव को मोटा करके नरमी के साथ पढ़ेंगे क्योंकि हरूफ लीन बन रहा है, या साकिन माक़बल फतह है, तो बड़ी नरमी मोहब्बत के। या वैलना ऐसे करके। क़द कुन्ना, नून मुशद्दत है, गुन्ना करेंगे। फी गफ़लतिम, गैन को मोटा, तिम, नून तनवीन के बाद मीम मुशद्दत है, गुन्ना करेंगे। मिन हादा, मिन हादा, हादा दाल का मखरज सही और हा। बल कुन्ना, यहाँ क्या करेंगे? गुन्ना करेंगे, इसलिए नून मुशद्दत है। बल कुन्ना ज़ालिमीन, ज़ालिमीन, तूल तवस्सुत कस कर सकते हैं। वह हरामुन, और लाजिम है, हराम है। अला क़रियतिन, उस बस्ती वालों पर। अहलकनाहा, जिसे हमने हलाक किया। अन्नहुम, के बेशक वो। ला यरजिऊन, नहीं वापस लौटेंगे। हत्ता, यहाँ तक के। इदा, जब। फुतिहत, खोले जाएंगे। यजूज व मजूज, याजूज और माजूज। वहम, और वो। मिन कुल्ले हदबिन, हर ऊंची जगह से। यनसिलून, दौड़ते होंगे। वक़तरबल, और करीब आ जाएगा। अल वादु, वादा, अल हक, सच्चा, क़यामत का। फ़इदा, फिर नागहां। हिया, शाखिसतुन, फटी की फटी रह जाएंगी। अबसार, आंखें। अल्लज़ीना, उन लोगों की जिन्होंने कफरू, कुफ्र किया। या वैलना, और वो कहेंगे हाय हमारी कम बख्ती। कद, तहकीक,
कुन्ना हम थे, फी गफलत में, मिन हादा इस वादे से, बल्कि कुन्ना हम थे ही, ज़ालिमीन कसूरवार, जालिम। कल अल्लाह के फजल करम से हमने चूंकि ये दो पहली आयत पढ़ी थी, लेकिन उसके ऊपर वाली आयत के मुतल्लिक जो है चूंकि वो ज़रूरी था कि आगाह किया जाए, तो कल हमने एक आयत की तशरीह जो है वो सुनाई थी, अल्लाह कबूल फरमाए। आज जो है ना ये अगली आयत, वह हराम अला क़रियतिन, इस आयत के 3 माने हो सकते हैं और तीनों जो हैं वो दुरुस्त हैं, तकरीबन मिलते जुलते हैं। बाज़ को इब्न कसीर, शाह रफ़ीउद्दीन और शाह अब्दुल कादिर ने जो है वो माना है, और बाज़ को कईयों ने माना है। बहरहाल तो ये अल्लाह ताला के कलाम का इजाज़ है, यानी ये इजाज़ है अल्लाह के कलाम का कि एक आयत के कई कई माने जो है ना वो होते हैं, उसमें गुंजाइश होती है। ठीक है जी, ये अल्लाह के इस कलाम का इजाज़ है। तो पहले माने क्या है? पहले माने ये है हरामुन, ममनू, नामुमकिन है, ला यरजिऊन। ये यहाँ लाम जो है ना ये हरफ ज़ैद है, नफी के माने नहीं दे रहा, याद रखना इस माने में। बल्कि ये हरामुन जो है ना जी, उसके माने में जो नफी पाई जाती है उसमें जोर पैदा कर रहा है। ठीक है जी, जैसा कि अल्लाह ताला ने एक और जगह फरमाया, मा मनाका अन तस्जुदा इद अमरतुक, कि तुझे किस चीज ने रोका सज्जा करने से। और इसी तरह फरमाया मा मनाका अल्लाह तस्जुदा, हाँ जी, ये भी आता है। तो बहरहाल मतलब ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि हमने जिस बस्ती को हलाक कर दिया, तो ये नामुमकिन है वो दोबारा उस तरफ जो है वो लौट कर आ जाएं। और कुरान ने एक जगह नहीं कई कई जगह फरमाया, अलम यरौ कम अहलकना क़ब्लहुम मिनल क़ुरून अन्नहुम इलैहिम ला यरजिऊन। ये सूरह यासीन की आयत है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं, क्या उन्होंने नहीं देखा हमने उनसे पहले कितने जमानों के लोग जो है वो हलाक कर दिए कि वो उनकी तरफ पलट कर नहीं आए। और ये सच्ची बात है। और ये जो इसमें इस आयत के जो दूसरे माने किए गए हैं वो नामुमकिन होगा कि ला यरजिऊन, यहाँ ला जो है उसके माने किए जाएंगे जो उसकी असल है। तो फरमाया जिस बस्ती को हम हलाक कर दें, नामुमकिन है कि वो क़यामत के दिन तक हमारी तरफ से वापस आ जाएं, ये हो सकता ही नहीं है। ठीक है जी। और इसी तरह एक माना ये भी है कि बल्कि वो जरूर हमारी तरफ वापस लौटेंगे। तीसरा माना यह है कि यहाँ हराम उनके लफ्ज जो लाजिम और वाजिब के माने में आया है कि इब्न अब्बास इब्न कसीर ने फरमाया है कि जिस बस्ती को हम हलाक कर दें, लाजिम है कि वो दुनिया में वापस नहीं लौटेंगे। ठीक है, ये तीनों माने हो सकते हैं। बहरहाल ये तो सच्ची बात है ना, कुरान में कई जगह आया है। एक जगह अल्लाह फरमाते हैं कि क़यामत के दिन जो मुजरिम और मुशरिक लोग जो हैं जिनको अजाब होने वाला, वो कहेंगे अल्लाह, बल्कि हमने सूरह सजदा में पढ़ते नहीं है क्या, वलो तरा इज़िल मुजरिमून नाकिसू रुऊसहुम इंद रब्बिहिम रब्बना अबसारना व समिअना फरजिअना नअमल सालिहन इन्ना मूक़िनून वलो शिअना लआतैना कुल, वहां भी पढ़ा है। और एक और बल्कि कई जगह सूरत शुअरा में भी आता है कि कहेंगे अल्लाह हमें एक मर्तबा वापस भेज दे दुनिया में, तो हम ईमान वाले रहेंगे, ईमान वाले मोमिन बन के रहेंगे। अल्लाह फरमाया था बस मैंने आजमा लिया, तुमको देख लिया, 60 साल 70 साल 80 साल मैंने उम्र दी थी, और अगर तुम बंदे पहले ही नहीं बने तो अब भी नहीं बनोगे। अब ये मेरा कानून है, अब चूंकि मौत के बाद जो है दोबारा जिंदगी नहीं है, लिहाजा तुम्हें अब नहीं भेजा जाएगा। तो ये पक्की बात है। ठीक है जी। और इसी तरह अगली आयत हत्ता इदा फुतिहत याजूज व माजूज, इसमें एक तो मैंने कल आपको अर्ज कर दिया ऊंची जगह से, यानी वो जो है याजूज माजूज कुर्ब क़यामत इनको छोड़ा जाएगा। वो दीवार जो है वो गिरा देंगे जो कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनके लिए कायम की थी। उससे पहले वो बर्बादी करते थे और कत्ल गारत करते थे, तो लोगों ने शिकायत की सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मजबूत दीवार जो है वो कायम कर, दुलकरनैन ने कर दी थी, जज़ाकुमुल्लाह। तो क़यामत के दिन फिर ये होगा
یہ دیوار گرائیں گے، یہ نشانی ہے قیامت کی علامت میں سے، تو وہ نکلیں گے، بربادی کریں گے لوگوں کو۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہاڑ سے اتریں گے اور مسلمانوں کے ساتھ مل کر ان کو قتل کریں گے، اور وہ قتل ہو جائیں گے، حتیٰ کہ جو ان کے جسم جو ہے نا، ان کی جو بدبو ہے وہ پھیل جائے گی زمین میں۔ تو پھر کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ پرندوں کو بھیجیں گے، وہ ان کو چک لے جائیں گے، ہاں جی، تو پھر اللہ بہت بڑی بارش برسائیں گے، اور وہ بارش جو ہے وہ زمین کو صاف کر دیں گے۔ تو یہ قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ہے، اس آیت کے اندر یہی ہے۔ اور قیامت کے حوالے سے ایک حدیث میں آتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جس کا ترجمہ یہ ہے، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک تم اس سے پہلے 10 نشانیاں نہ دیکھ لو گے۔ وہ نشانیاں کون سے ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک تو فرمایا دخان، دھواں، ہاں جی، ایسے دھواں ہی دھواں۔ پھر دوسری نشانی دجال، اور تیسری دابت الارض، وہ جو جانور نکلنا ہے، اور چوتھی سورج مغرب سے طلوع ہونے، اور اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کا نزول، یاجوج ماجوج، یہ بھی نشانی۔ 3 خسوف، زمین میں دھنس جانے کا ذکر فرمایا، ایک خسف جو ہے مشرق میں اور ایک مغرب میں۔ تو یہ نشانی ہے قیامت کی۔ جب یہ ہوگا تو اس وقت جو ہے قیامت جو ہے وہ قائم ہو جائے گی۔ اور ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ قیامت جو ہے وہ بدترین لوگوں پر جو ہے وہ قائم ہوگی۔ وَاقْتَرَبَ الْوَعْدُ الْحَقُّ، اللہ اکبر، یہ وہ ہے کہ لا تقوم الساعة الا على شریر الخلق، کہ یہ وعدہ جو سچا ہے یہ قریب، ہاں جی، اور اس کے متعلق یوں آتا ہے کہ جیسا کہ ہم نے کل کی صبح کی نماز میں الحمدللہ ہمارا قرآن کا حصہ تھا، فلا تحسبن اللہ ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار، ہاں جی، اور تو اللہ کو ہرگز اس سے غافل گمان نہ کر جو ظالم لوگ کر رہے ہیں، وہ تو انہیں صرف اس دن کے لیے مہلت دے رہا ہے جس میں آنکھیں کھلی رہ جائیں گی، اس حال میں کہ تیز دوڑنے والے اور اپنے سروں کو اوپر اٹھانے والے ہوں گے، ان کی نگاہیں ان کی طرف نہیں لوٹیں گی اور ان کے دل خالی ہوں گے۔ تو اس وقت پھر یہ کہیں گے یا ویلنا قد کننا فی غفلت من ھذا بل کننا ظالمین، جو آج ہم نے پڑھا ہے۔ اس وقت وہ اپنی بربادی اور ہلاکت کو آواز دیں گے اور پہلے غفلت کا عذر کریں گے، پھر خود ہی صاف اعتراف کریں گے کہ انبیاء نے ہمیں اس دن سے خبردار کیا تھا، اس لیے ہم غافل نہیں بلکہ اپنے آپ پر ظلم کرنے والے تھے۔ پہلے کہیں گے ہم غافل، بعد میں اعتراض کریں گے نہیں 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 نہیں، ہم غافل نہیں تھے، پیغمبروں نے بتایا تھا، ہمیں پتہ تھا، لیکن جان بوجھ کر اپنی جان پر ظلم کرتے رہے۔ اور آج اللہ جانتا ہے میرے بھائیو، بالخصوص اہل ایمان بھی قیامت کو مانتے ہیں، ایمان ہے سارا، لیکن عملی طور پر لگتا یہی ہے ہم بھول چکے ہیں۔ چونکہ قیامت کو بھول جانے کا جو عملی وہ جو ہے نا، وہ یہ لگتا ہے، کیونکہ جن کو قیامت یاد ہے نا جی، کہ ان کو معلوم ہے ہم نے اپنے اللہ کے دربار میں پیش ہونا ہے، حاضری ہوگی اور ترازو لگے گا، حساب کتاب ہوگا، جواب دینا پڑے گا، جواب دہی ہوگی اللہ کے سامنے۔ تو وہ اپنے قدم بھی پھو کے اٹھاتا ہے، بولتا ہے تو ہاں جی سوچ کے بولتا ہے، کرتا ہے تو صحیح کرتا ہے، کھاتا ہے تو صحیح۔ تو سچی بات ہے یہ قیامت کے حوالے سے ہے، جن کو یاد تھی اللہ اکبر کبھی انہوں نے قدم بھی غلط نہیں اٹھایا۔ صحابہ کرام کے کیفیت یہ ہے، وہ قیامت کو یاد کر کے رویا کرتے تھے اور سنبھل کے قدم اٹھاتے تھے کہ کیوں ہم نے پیش ہونا ہے۔ جب پیشی کی وہ ہر وقت جو ہے نا مستحضر ہو نا جی انسان کو کہ میں نے پیش ہونا ہے اللہ کے دربار میں، تو کیا خیال ہے پھر؟ یہاں یہ جھوٹی عدالت اور دنیا کی عدالت ہے، یہاں پیشی ہو تو پتہ نہیں کتنے دن پہلے کھانا بھی اچھا نہیں لگتا کہ میری پیشی ہے، پتہ نہیں کیا ہوگا، میرے حق میں ہوگا یا میرے خلاف ہوگا، ہاں جی مقدمہ میرے خلاف ہوگا یا میرے حق میں ہوگا، پریشانی ہوتی ہے۔ یہاں پر تو زیادہ خوف ہوتا ہے، ہے جو سچا ہوتا ہے نا اس کو زیادہ ڈر ہوتا ہے کہ میری خلاف نہ ہو جائے۔ جزاک اللہ، یہ بات ٹھیک ہے، یہ جھوٹا، اس لیے میں جھوٹا لفظ بولا نا جی، جھوٹا، کہ یہاں سچا زیادہ خوفزدہ ہوتا ہے، کیونکہ ایسا نہ ہو جائے کہ وہ سارے مل ملا کے مدعا مجھ پر ڈال دیں۔ لیکن قیامت کے یہ نہیں ہوگا،
قیامت جو ہے اللہ فرماتے ہیں ہم حق کریں گے. اور جو پڑھائے نا پیچھے وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا. ایسا نہیں ہوگا کہ کسی نے کوئی بدی کی نے گناہ کیا نہ ہو کو اس کے پلڑے میں ڈال دیا جائے. یہ نہیں ہے کہ کسی کی نیکی زیادہ اور کم کر دی جائے. نہیں وہاں انصاف ہوگا. تو اس لیے میرے بھائیو یہ ہمارا عمل بتاتا ہے ہم قیامت کو بھول چکے ہیں. اور کچھ لوگ جو ہیں وہ زبانی طور پہ بھی نہیں مانتے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو آخرت کی فکر اور آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری جس نے کر لی وہ کامیاب ہے. مرنے سے پہلے جس نے مرنے کی تیاری کر لی آخرت کو سنوار لیا تو وہ انسان بڑا ہی مبروک اور بڑا ہی کامیاب انسان ہے. اللہ تعالی ہمیں بھی ایسا کر دے. آمین یا رب العالمین.